अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। तो हाँ जी, कल मैंने व्लॉग नहीं था लगाया क्योंकि मैं थोड़ा आपकी ज़रा समझण दी कोशिश कर रही सां, कुछ जेह्ड़े कमेंट्स आए हैं कुछ कमेंट्स जो आए हैं, तो जो मैंने घर की जो वीडियो आप लोगों के साथ जो व्लॉग मैंने शेयर किया था जिसमें मैंने घर का बताया था कि नोटिस मिला है मालिक मकान से, तो वो ये था कि मैंने कहा था कि मैं यूट्यूब फैमिली के साथ कुछ शेयर करना है, उनसे कुछ मशवरा चलें, आप भी कुछ मशवरा दें, है ना? तो वो ये था कि आपके साथ एक चीज़ शेयर की थी, एक परेशानी जो थी ना वो शेयर की थी कि जी ये हुआ है हमारे साथ कि एकदम से अभी तो मैं वसीम को ही लेके अभी पूरी तरह से संभली नहीं हूँ कि अभी वो चल रहा है इनका। आपको पता थोड़े दिन पहले फिर ये हॉस्पिटल में रह के आए हैं हाई ब्लड प्रेशर की वजह से। ये वेडनेसडे को जिस दिन मालिक मकान का आया है मैसेज आया है, उस दिन भी इनका जो है वहाँ पे डायलिसिस के दौरान ब्लड प्रेशर हाई हो गया। आज फिर ये भी डायलिसिस से आए हैं, आज भी इनका बीपी हाई है। तो बस अभी तक जाग रहे हैं, 11:15 हुए हैं। तो क्योंकि अभी थोड़ा मैं देखूँगी घंटे तक और इनका थोड़ी देर के बाद फिर चेक करूँगी ब्लड प्रेशर। तो बात ये थी कि जो मैंने बात की थी घर की, काफ़ी लोगों ने कहा कि आप जो है कौंसल के घर पे जाएँ, कौंसल से हेल्प लें। कौंसल जो है वो बेनिफिट देती है, घर प्रोवाइड करती है जो आपके हस्बैंड को हेल्थ इश्यूज़ हैं। तो जिस दिन वसीम का वेडनेसडे को वहाँ पे हॉस्पिटल में ब्लड प्रेशर हाई हुआ है ना, तो उस दिन वहाँ पे उन्होंने पूछा कि कोई स्ट्रेस है या टेंशन क्या, क्योंकि अब तो उन्होंने डोज़ भी मेडिसिन की बढ़ा दी इनकी, तो ब्लड प्रेशर कंट्रोल में था। तो फिर इनको वहाँ पे बताना पड़ा कि हाँ, आज मुझे इस तरह से स्ट्रेस हुई है, तो घर जो है ना वो हमें 1 मंथ का नोटिस उसने दिया खाली करने। तो उन्होंने जो है सोशल सर्विस वाले उनको इन्वॉल्व किया बीच में। तो जो है सोशल सर्विस वाले उन्होंने आगे से हमारी कौंसल वालों का कहा कि आप उनसे बात करें। जैसे आप सबने मशवरा दिया ना, जैसे मैंने कहा था कि आप लोगों से मशवरा चाहिए, यूट्यूब फैमिली के साथ शेयर कर रही हूँ ये बात। तो जी उन्होंने फिर जो है सारा कौंसल के वसीम ने ऑनलाइन फॉर्म वगैरह फिल किए। कल जो है वो सोशल सर्विस वाली आई हुई थी पिप के फॉर्म फिल करने, और साथ ही कौंसल वाली का फ़ोन आ गया, तो बल्कि उसने भी सुन लिया। तो उन्होंने कहा कि आप जो हैं इस कौंसल के साथ 5 साल से रजिस्टर नहीं है, 3 साल से हैं। अभी आपको 3 साल हुए हैं इस कौंसल के अंदर, तो आपको घर नहीं मिल सकता कौंसल का। तो ना ही हम आपको इमरजेंसी अकोमोडेशन दे सकते हैं, ना ही आप शेयर्ड प्रॉपर्टी में जा सकते हैं वसीम की हेल्थ की वजह से। और जो है एजेंट के थ्रू वो हमें घर इसलिए नहीं मिल सकता क्योंकि हम दोनों में से किसी की भी रेगुलर इनकम नहीं है। तो मेरी तो यूट्यूब की है तो वो तो अप डाउन चलता रहता है, वो आपको पता है कि व्यूज़ पे डिपेंड करता है, सब्सक्राइबर्स पे डिपेंड करता है। तो रही बात फिर जो कौंसल ने हमें सजेस्ट किया, उसने ये कहा कि आप प्राइवेट लैंडलॉर्ड ढूँढें, आप अपने फैमिली फ्रेंड अपनी कम्युनिटी में कहें कि आपकी हेल्प करें, और अगर आपको रेंट भी ज़्यादा लगे तो आप यूनिवर्सल क्रेडिट पे चले जाएँ। तो वो तो मैं नहीं चाहूँगी कि हम यूनिवर्सल क्रेडिट पे जाएँ, कि अल्लाह ना ही वो नौबत लेके आए, अल्लाह अपने ख़ज़ानों से हमारी मदद फ़रमाए आमीन। तो अल्लाह पाक हमारे लिए आसानियाँ करें। तो ये बात है, बाकी कोई बेनिफिट नहीं हमने क्लेम किए हुए थे, एक टाइम पे हम बेनिफिट में थे, हम बड़ी मुश्किल से निकले हैं। क्योंकि मुझे यही था कि मैं काम करूँ, वसीम काम करें, जितना हम कर सकते हैं। तो हम ना मतलब कि एक आज़ादी हमें महसूस हो कि हम दब के ना रहें कि हाँ, हम तो बेनिफिट क्लेम कर रहे हैं, हम इतना काम नहीं कर सकते या हमें चोरी काम करना पड़े, क्योंकि हम लोग वैसे हैं ही नहीं हैं कि हमें डर लगता है इन चीज़ों से। तो बस बेनिफिट में से निकले, अपने आप को आज़ाद महसूस किया। और फिर मैं सोशल जब ये कोरोना आया, कोरोना से पहले मैंने काफ़ी काम किया, फिर कोरोना आ गया, मेरा वो काम ख़त्म हो गया, तो फिर मैं सोशल मीडिया पे फिर मैं फिर आई। वसीम के अब्बू ने कहा, बाजी ने जो है बाजी को बहुत ज़्यादा क्रेडिट जाता है कि उन्होंने मुझे कहा कि तुम इस तरह मेरी काफ़ी हेल्प की, इस तरह व्लॉग बनाओ, ये आइडियाज़ मुझे वो उन्होंने दिए। तो ये नहीं कि मेरी बहनों ने कभी मेरी हेल्प नहीं की, या मैं ये कहती हूँ कि जी मुझे बहनों की तरफ से नहीं हेल्प मिली, मेरी बहनें मेरी बहुत बड़ी ताकत है, ठीक है? तो अब हर बात आप नहीं कर सकते सोशल मीडिया पे, बस मैं घर दी घर के मैं फँस गई। तो आप सब जाके, सब तो नहीं ख़ैर, कुछ लोगों ने जाके उनको भी तंग किया, और बाकी ज़्यादा लोग जो थे उन्होंने दुआएँ दी, और काफ़ी जो है उनकी तरफ से जो है काफ़ी पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिला मुझे। 90% लोगों की तरफ से पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिला। और कुछ ने कहा, जी आपने कभी कुछ सेविंग नहीं थी की? तो सेविंग थी तो अब तक ये माशाल्लाह चल रहा है ना, है ना? ते कोई मैं थोड़ा इत्थे कोई दा खजाना दबा के बैठी हुई हाँ। और दूसरी बात ये थी कि जो मैंने पाकिस्तान जाने की बात की थी, वो ज़ाहिर है कि इंसान परेशान होता है, तो जब आपको सबसे पहले सोच मेरे दिमाग में ये आई कि हमारी तो रेगुलर इनकम नहीं है कोई फ़िलहाल, तो एजेंट के थ्रू हमें घर कैसे मिलेगा?
تو آپ لوگوں نے اس بات کو سیریس لے لیا، میں کہیں نہیں جا رہی، میں یہیں پہ ہوں وسیم کے ساتھ. میرے لیے سب سے جو مین چیز ہے نا، مطلب کہ ضروری ہے اس ٹائم، وہ وسیم ہے. اور انہی کی وجہ سے مجھے ٹینشن اور پریشانی ہوئی جو کہ میں نے شیئر کی. کیونکہ پہلے تو ہم جب گھر موو کرتے تھے نا تو بہت آسانی سے میں نے، وسیم نے، واشنگ مشین، فریج ہم خود، کبھی ہم نے کوئی مطلب کہ لوگوں کو ہائر نہیں تھا کیا. ہم دونوں ہسبینڈ وائف خود ہی سارا کچھ ماشاءاللہ کر لیتے تھے. تو اب کچھ وہ بھی مجھے ایک دم سے ہوا کہ وسیم سے تو میں اب ایک باکس بھی نہیں جو ہے نا، میں ان کو کہوں گی کہ آپ یہ تھوڑی سی چیزیں ہیں، میں ان کو کہوں کہ لیپ ٹاپ آپ پیک کر دیں. تو ان سے نہیں میں یہ کام کروا سکتی. تو وہ ایک دم سے مجھے لگا کہ پہلے کم ذمہ دار تھی، اوپر سے اب یہ گھر کی آ گئی ہے. تو بس اتنی سی بات تھی. تو باقی آپ سب پریشان نہ ہوں، میں یہیں پہ ہوں، میں اسی سٹی میں رہوں گی کیونکہ وسیم کے لیے یہ ہاسپٹل بہت گڈ ہے. ڈاکٹر نے بھی کہا ہے آپ سٹی موو نہ کریں. تھوڑا بے شک میں اس ایریے سے تھوڑا دور ہٹ جاؤں، لیکن وہ بھی چلے میں برداشت کر لوں گی. پہلے مجھے یہ تھا کہ نہیں، میرے آلے دوالے سارا کچھ نزدیک ہے، باجی بھی ہیں، اسکول بھی ہے، یہاں پہ ایسڈا بھی ہے نا، سارا کچھ نزدیک ہے. تو باقی کہا ہوا ہے، فیملی والے سب کوشش کر رہے ہیں، فرینڈ ہیں وسیم کے، وہ سارے یہاں پہ مطلب کہ آپس میں بات وغیرہ سب کی چل رہی ہے. تو کوئی نہ کوئی انشاءاللہ اللہ پاک وسیلہ بنائیں گے. اور بات یہی ہے کہ ہمیں پرائیویٹ لینڈ لارڈ کے تھرو جانا پڑے گا. اور جو میرے ایریا کے ہیں اگر وہ جانتے ہیں تو اگر کوئی بھی پرائیویٹ لینڈ لارڈ کہیں پہ ہے تو آپ میرے ساتھ ڈسکس کریں، مجھے بتائیں اگر اس چیز میں آپ ہیلپ کر سکتے. بس یہ ہیلپ چاہیے. اور کچھ جو بچے ہیں میرے، وہ ہالیڈیز کے لیے تو جانا وہاں پہ پسند کرتے ہیں، بہت پسند کرتے ہیں. 1 مہینہ رہیں گے، 2 مہینہ رہیں گے، لیکن ان کی اسٹڈیز اب اس طرح یہاں پہ ہیں کہ میں ان کو ڈسٹرب نہیں کرنا چاہتی. کہ میں انہوں تے انہوں اپنے بچوں نال میں زیادتی نہیں کر سکتی کہ میں انہوں نے نویں سرے تو اتنے جا کے پڑھنے پاواں. اور سب سے بڑا یہ ہے کہ مجھے یہی ہے کہ بچے جو ہے نا باپ کے پاس رہیں. تو بس وہ تو دماغ میں آتا ہے نا. دیکھیں اگر میں آسٹریلیا سے ہوتی، میں امریکہ سے ہوتی، میں انڈیا سے ہوتی، تو میں کہتی جی میں واپس اپنے ملک چلی جاواں. تو جہاں پہ جب آپ کو تھوڑی مشکل لگنے لگتی ہے نا تو تسی پیچھے مڑ کے ویکھ دیو، تسی کہندے ہو پیچھے نہ ہس جائیے. وہاں پہ گھر اپنے ہیں. تو باقی مطلب کہ گڈ بیڈ ہر جگہ پہ ہی ہے نا. تے کافی لوگوں نے لکھا سی پاکستان نہ جائیں، یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا. وہی پاکستان زندہ باد، اپنا ملک ہے، ٹھیک ہے. تو دعا کریں کہ مجھے یہیں پہ جو ہے نا میرا اللہ پاک کوئی وسیلہ بنا دے. نیا سال بس شروع ہونے والا ہے، تو یہ جو آزمائش ہے یہ یہیں پہ ختم ہو جائے اسی سال میں. نیا سال چڑھنے سے پہلے دعا کریں کہ کوئی پرائیویٹ لینڈ لارڈ مل جائے. پر بات وہیں پہ آ جاتی ہے، لوگوں کو لگتا پتہ نہیں کرایہ دے سکیں گے کہ نہیں. بھائی کرایہ ہم پورا دیں گے انشاءاللہ، یہاں پہ بھی دے رہے ہیں، آگے بھی دیں گے آپ کی دعاؤں کے ساتھ، ٹھیک ہے. یہ آپ لوگوں نے شاید بات نہیں تھی سنی کہ رینٹ کے وہاں تو اپنے گھر ہے نا ہمارے پاکستان میں، تو یہاں پہ تو اپنا نہیں ہے، رینٹ کا. تو جیسے اس نے خالی کروایا، ہو سکتا ہے سال بعد جہاں جائیں وہ خالی کروا دیں. تو پہلے آلریڈی کافی رسپانسبلٹی ہے، یہ میں بتا چکی ہوں اس لوگ میں بھی. تو بس میں نے یہی سوچا کہ میں اپنی پرسنل جو ہے نا، جو میرے گھر کے حوالے سے جو بھی چل رہا ہے وہ میں اب یہاں پہ شیئر نہیں کروں گی کسی کے ساتھ، کچھ بھی نہیں. ہاں جو بھی ہوگا جہاں پہ بھی جاؤں گی، جب وہ لوگ بنے گا اس میں آپ کو نظر آئے. باقی جو میری پریشانی ہے وہ کوئی کم تو نہیں کر سکتا، بلکہ تھوڑی اور ودھ جاندی ہے اس طرح کے کچھ لوگوں کے جو ہے نا کمنٹس دیکھ کے، ٹھیک ہے. اور میں اکثر اپنے کچھ ولاگ کے نیچے یہ کمنٹ دیکھتی ہوتی تھی کہ ہنا جی آج تو آپ کے ولاگ دیکھ کے ہم بڑے سیڈ ہوئے، ہماری آنکھوں میں آنسو آ گئے، آپ نے ہمیں بڑا رلایا. تو کل میں اپنی بیٹی زینب کا جو زیبیز کچن ہے اس کا ہی ولاگ دیکھ کے، تو میں بڑی مشکل سے میں نے دیکھا، میرا بس روتے روتے ہی میں نے وہ ولاگ دیکھا کہ میری بیٹی کو آ کے میرے بیہاف پہ جو ہے وہ کہنا پڑا ہے، سمجھانا پڑا ہے. ایک 16 سال کی بچی کو آ کے جو ہے کہ ریکویسٹ کرنی پڑی ہے سوشل میڈیا پہ. کہ ظاہر ہے کہ بچے دیکھتے ہیں، کمنٹ پڑھتے ہیں سارے، ہو سکتا ہے میں نے وہ سارے نہ پڑھے ہوں جو میری بیٹی نے پڑھے ہیں. تو میں یہی کہوں گی کہ جو اس طرح کے کمنٹ کرتے ہیں پلیز پرہیز کریں، کسی کا نا دل نہیں دکھانا چاہیے بس.